दोस्तों टीम 93,000 वाले अपने पासपोर्ट का डिजाइन चेंज करने वाले हैं। अरे भोसड़ी के कुछ भी करो पासपोर्ट के साथ, आपका पतलून उतरने वाला है हर एक एयरपोर्ट पर। और ये दस्तूर स्टार्ट किया था हमारे भाई भारत ने 1971 से, जब से उस लोगों ने 93,000 पतलून उतारिंग की थी, उनके बाद हर एक जगह में आपकी पतलून उतारिंग। रिसेंटली तालिबान ने भी आपकी पतलून उतारी थी, और उनके साथ साथ हर एक एयरपोर्ट पर आपके लोग खुद ही कहते हैं कि हमारा पैंट उतारिंग हो जाती। अभी बात यह है कि ये कह रहे हैं कि सिक्योरिटी होगी नए पासपोर्ट में, और सिक्योरिटी क्या है कि फादर नेम के साथ मदर नेम भी लगाएंगे। अरे हरामी, दादा का नाम क्यों नहीं लगाया? दादा का नाम इसलिए नहीं लगाया क्योंकि वो हिंदू था, हिंदू है। दादा का नाम हिंदू है, दादा का हिंदू नहीं लगाते हो हरामी लोग। ये क्या कर रहे हो अपने लोगों के साथ? अपने लोगों को वही हरामी पन दिखा रहे हो, वही चूरन खिला रहे हो, जब हमेशा हम कहते हैं कि आप यही काम करते थे और करते रहोगे। और इनके साथ साथ और भी बड़े बड़े चेंजेस होने वाले हैं। चेंजेस क्या होने वाले हैं बड़े बड़े? कि पाकिस्तान की हिस्टोरिकल प्लेसेस के वो पिक्चर जो है वो हर एक वीजा पेज पर होगा। पाकिस्तान में हिस्टोरिकल जगह क्या है? अबे केपीके, अफगानिस्तान का बलूचिस्तान ऑक्युपाइड, कश्मीर ऑक्युपाइड रहा आपके साथ बलूचिस्तान, वो भी सिंध भी अपना ही एक देश मांग रहा है। रहा सिर्फ ही पंजाब। अब पंजाब जब रहा, पंजाब में आप क्या करोगे? कौन सी हिस्टोरिकल जगह है? आपकी अपनी जगह है या नहीं? नहीं। डायरेक्टली जवाब यही है कि आपके हिस्टोरिकल जगह ही नहीं है जो आप दिखा रहे हो। हम तो समझ सकते हैं अफगानिस्तान का रैंकिंग है 106 नंबर पर, लेकिन आपका रैंकिंग भी 103। आप भी इतना तीर नहीं मार सके। आप तो हमेशा कहते हो कि आप दुनिया की नंबर 1 आर्मी हो, दुनिया के नंबर 1 आर्मी के और दुनिया की नंबर 1 देश, जिसकी हर एक साल हर एक महीने आप कहते हो कि यहाँ पर इतना सोना निकला, 500 बिलियन का निकला। 500 बिलियन का ये है हमारे साथ, 500 बिलियन का वो है हमारे पास। आपके पास तो पैसे बहुत ज्यादा है। आपकी नंबर 1 आर्मी तो दुनिया में नंबर 1 है। आपकी इकोनॉमी ठीक, आपकी फौज ठीक, आपकी सिचुएशन ठीक, आपकी दहशतगर्द नहीं हो, फिर भी 106 नंबर पर आ गए हो। और दोस्तों, बेकारियों का एक यूट्यूबर था जो बैठा था और पासपोर्ट के बारे में बातें करते करते कह रहा था कि दीवार नहीं है कि सिर मारो उन पर, और दीवार पीछे है। तो यही पाकिस्तानियों का अकेल है। अरे मारो भाई साहब, कि हम भी देखे कि आप कितने बहादुर हो, आप कितने नंबर 1 हो, हम भी देखे ना। और इनके साथ वो ऐड करता है कि हम मलेशिया जा रहे थे, वहां पर एक पाकिस्तानी और हमारा दोस्त था, उनका पतलून उतारिंग हुआ और हम भाग गए वहां से, या साइड पर हो गए और कह दिया कि हमारे पतलून उतारिंग ना हो जाए। आपका भी हुआ था भोसड़ी के, आपका दोस्त का उतारिंग हुआ और आपका नहीं हुआ। आप में कोई अलग सी चीज फिट हुई है अलग से कोई मामला है आप में, नहीं। आपकी भी उतारिंग हुई थी, लेकिन आप बता ही नहीं रहे हो अपने पैंस को। और दोस्तों, ये तो अब लिख रहे हैं कि हाँ, वो जो पाकिस्तान के पासपोर्ट में लिखा है पहले से कि आप कहीं पर भी ट्रैवल कर सकते हो, लेकिन इसराइल ट्रैवल नहीं कर सकते हो। ये कह रहे हैं, फोटो लगाते हैं और कहते हैं कि नहीं, हम इसराइल का वो चीज नहीं हटाने वाले हैं, लेकिन अगर डॉट्स को यहां से एक दूसरे को जोड़ो तो भाई साहब 100% ये लोग वही करने वाले हैं। अब के वक्त में पाकिस्तान में अंदर बहुत ज्यादा बुरे हालात हैं। OTLP का मामला आप लोगों ने सुना है कि उस लोगों के कितने लोग इस बेकारियों ने मारे हैं, पाकिस्तान की आर्मी ने, ये एस्टेब्लिशमेंट ने मारे हैं। तो उनकी वजह से ये लोग वो चांस नहीं ले सकते हैं। अब नहीं कहते हैं, लेकिन जब रिलीज होगा तो मोहम्मद रिजवान जो फलस्तीन के लिए हमेशा बोलता था, उनके पासपोर्ट में भी वो चीज हटाया जाएगा कि इसराइल आप ट्रेवल नहीं कर सकते हो, वैलिड है ये पासपोर्ट सारी दुनिया में। वो चीज भी हटाया जाएगा, ये गारंटी के साथ है। अब के ये लोग नहीं कह सकते हैं, इसलिए नहीं कह सकते हैं कि मामला बिगड़ जाएगा। पहले से ही पाकिस्तान में हालत बहुत ज्यादा बुरे है। पहले से ही पाकिस्तान में इस तरह सिचुएशन है कि बहुत जल्दी टूटने वाला है। वही पंजाब पाकिस्तान होगा, ओके पीके जाएगा अफगानिस्तान, और बलूचिस्तान फ्री बलूचिस्तान इसी तरह होगा।
معاملہ کشمیر تو بھارت کا تھا ہے اور رہے گا، اور وہ جو بارڈر لگے گا ڈائریکٹلی افغانستان اور بھارت کا، اس ریجن میں ایک بہت بڑا سپر پاور آنے والا ہے، اور وہ ہے دو دیشوں کے بھائی چارے سے افغانستان اور بھارت، اور ان کے ساتھ ملے گا رشیا، اور پھر ان لوگوں سے ہم نا سینڈوچ بنائیں گے، ان لوگوں سے سینڈوچ بنائیں گے۔ تو آنے والے وقتوں میں یہ تو اس کی یوٹیوبر کہہ رہے ہیں کہ افغانستان، پاکستان اور بھارت کے بیچ کا سینڈوچ بنا ہے، لیکن ایکچولی پاکستان سینڈوچ کی طرح ہی پڑا ہے۔ پاکستان سینڈوچ بنے گا ایک کتے کی طرح، ان کا جو میپ ہے، اور کتوں کی طرح جو ہمیشہ بھونکتے ہیں، کتوں کے سوا اور کچھ کر ہی نہیں سکتے ہیں، ان کا سینڈوچ بننے والا ہے، ان کا سینڈوچ بننے والا ہے۔ شرم کرو لوگو، حرامیوں، پاکستانیوں، شرم کرو، اپنے دادا کا نام نہیں لکھ سکتے ہو، دادا کا نام ایڈ کرو بھائی صاحب، ایڈ کرو کہ سب کو پتا چل جائے آپ کے نام کے خود کے نام نہیں ہے، آپ کی لینگویج اردو آئی ہے بھارت سے، سب کچھ آپ کا جو ہے وہ ہر ایک چیز وہ سب کچھ بھارت کا ہے۔ اب نہ تو خود کا کچھ بھی نہیں ہے، لیکن باتیں بہت بڑی بڑی، اور آئے تھے بھائی صاحب لوگوں پر، وہاں پر ہندو کو بہت زیادہ بری طرح ٹریٹ کرتے ہیں یہ لوگ، لیکن دنیا کو دکھاوے کے لیے، اور ٹرمپ بابو نے شاید کہا ہوگا کہ آپ بھی دیوالی مناؤ، شہباز جو آیا تھا دیوالی منانے، ٹرار بھی ان کے ساتھ تھا، تو ٹرار کے ٹر سے ہم تو بھائی ذات تک گئے ہیں، یہ وہی ٹرار ہے، یہ وہی ٹرار ہے سوری، یہ وہی ٹرار ہے جو آپریشن سندور کی بات کہہ رہا تھا کہ ہم سوشل میڈیا کے میم سیکشن میں بہت زیادہ جیت گئے، ان کی یہاں پر دیکھو بھائی صاحب، خود ہی اقرار کر دیا کہ بھائی صاحب وار میں تو بھارت کی سرکار اور گورنمنٹ نے گھس کر ہمیں اس طرح پھیل دیا کہ ہم اٹھنے کے لائق نہیں ہیں، لیکن آتے ہیں اور بات کرتے ہیں اور چورن کھلاتے ہیں اپنے پاکستانی لوگوں کو۔ پاسپورٹ کی یہ کہانی، اور پاسپورٹ کی یہ دقت، اور پاسپورٹ کی یہ چیزیں جو ہے، جتنا بھی آپ چینج کرو، جتنا گولڈن کور لگا دو بھائی صاحب، گولڈن کور دے دو اس پاسپورٹ کو، پھر بھی لکھا ہوگا پاکستان، اور سب واقف ہے کہ پاکستان کون ہے۔ یہاں پر یورپ میں آپ لوگوں نے اس طرح چیزیں کی ہے جہاں پر لالچ، چوری، حرامی پن، ہر ایک چیز ہو، ٹیرر، ہر ایک چیز میں آپ کا حصہ ہے، اور ہر ایک چیز میں آپ حصہ لیتے ہو، ہر ایک چیز میں آپ حصہ لیتے ہو، اور یہی آپ کی اصلیت ہے، آپ اپنے اصلیت سے باہر نہیں جاتے ہو، اور یہ ہم ایکسپٹ کرتے ہیں، امید یہی ہے آپ لوگوں سے، اور یا آپ امید پر اترتے ہو، وہی کام کرتے ہو جس کا امید ہے۔ تو دوستو، پاسپورٹ سے اسرائیل کا نام بھی ہٹایا جائے گا، اور پاسپورٹ میں کوئی بھی اس طرح الگ سی بات نہیں ہے، صرف ایک فادر کے نام کے ساتھ مادر کے نام۔ دنیا کے اور دیش بھائی صاحب کہہ رہے ہیں کہ ہم جلدی جلدی سے فادر کا نام بھی ہٹائے، صرف نیم اور لاسٹ نیم ہوگا، فرسٹ نیم اور لاسٹ نیم ہوگا، لیکن پاکستانی سوچ رہے ہیں کہ مدر کی لگا لو، ایک دن آئے گا کہ یہ اپنے انٹیوں کی بھی لگائے گا کہ بھائی صاحب گرل فرینڈ کا بھی لگا دو، کتنے گرل فرینڈز تھے، کتنے یہ تھے، کتنے وہ تھے، سب کچھ لگانا ہے۔ یہاں پر پاسپورٹ ہے یا کوئی اور چیز ہے بھائی صاحب، آپ مدر کا نام بھی لگاؤ، فادر کا بھی لگاؤ، دادا کا نہیں لگا سکتے، وہ ہم سمجھ سکتے ہیں کہ وہ ہندو تھا اور بھارت سے تھا، تو وہ آپ نہیں لگا سکتے ہو شرم کی وجہ سے۔ یہ اس لیے میں کہہ رہا ہوں، سارے پاکستانی کے جو نام ہے، یہ بھی بھارت سے چوری کی ہے اس لوگوں نے تو ہر ایک چیز چوری کی ہے، اس لوگوں کی تو اوریجنل چیز ہے ہی نہیں، اور نہ ہی اوریجنل چیز تھی کبھی ہسٹری میں، تو یہ لوگ ہر ایک چیز میں چورن کھلانے والے، چوری کرنے والے لوگ، اور دنیا کی نمبر 1 بی عزت آرمی ہے یہ، جو پیسوں کے لیے کتا بنتا ہے، اور کتا بن کر وف بہت زیادہ بریلینٹ طریقے سے کرتے ہیں، جیسا ٹرمپ کے سامنے کر دیا۔ اب ٹرمپ بابو نے وہاں پر مصر میں کہہ دیا، ایجپٹ میں کہہ دیا کہ بھائی صاحب جاؤ پاسپورٹ کو چینج کرو، اور پاسپورٹ میں یہ نام ہٹاؤ، پھر بعد میں جب آپ ہم کو ریکگنائز کرو گے تو پھر آپ کو مسئلہ نہیں پڑے گا، پاسپورٹ بھی سب کچھ تیار ہوگا۔ تو یہی بات ہے، یہی چیزیں پیسوں کے لیے یہ اپنے ماں کو بیچ سکتے ہیں، تو پاسپورٹ کیا ہے؟ پاسپورٹ کو تو ایوی چینج کرے گا، ایوی چینج کرے گا۔ تو دوستو آپ بھی لکھ دو دوستو پاسپورٹ کی ڈیزائن کے بارے میں، دادا کے نام کے بارے میں کہ کیوں دادا کا نام نہیں لگایا، ہم نے تو کہہ دیا کہ کیوں نہیں لگایا۔ اسی طرح کیا ہسٹوریکل پلیسز ہے پاکستان کے ساتھ؟ کشمیر
जम्मू कश्मीर के पिक्चरें चोरी करेंगे, KPK के पिक्चरें चोरी करेंगे, और इसी तरह बलूचिस्तान से पिक्चर्स चोरी करके अपने पासपोर्ट में लगाएंगे और कह देंगे कि हम हमारे हिस्टोरिकल प्लेसेस चूरन के लाएंगे लोगों को, और लोग भी चूरन करने में बहुत ज्यादा खुश है। तो ये थी हमारी वीडियो दोस्तों। टिल देन हैव अ गुड टाइम, बाय बाय एंड टाटा।